फेयर ऑफ पब्लिक स्पीकिंग के लिए सर एक वर्ड है, ग्लोसोफोबिया। आप में बहुत दफ़ा सर आपके जहन में या आपके पास बहुत से ऐसे लोगों को भी आपने देखा होगा, आपके अपने क्लास फेलोज ऐसे होते हैं जो टीचर ने कोई सवाल किया और वो सवाल का जवाब उन्होंने आपको दिया। ये कह रहा है, और आप क्योंकि गुफ्तगू में अच्छे हैं, आपने उनको उसी वक्त पकड़ लिया और आपने आके बोल दिया और वाह वाह हो गई कि कमाल कर दिया आपने कि यार वेल डन। वो क्या है? वो है अपॉर्चुनिटी। आप कैसे ग्रैब कर रहे होते हो अपॉर्चुनिटी। और आप जब कभी उनको कहें कि यार तुमने नहीं बोला, उन्होंने कहा नहीं यार आई डोंट वांट टू स्पीक। और ऐसे के हर बंदे को ये लगता है कि जब भी यहां पे आएंगे तो वो वर्ड्स जब जंबल अप हो जाते हैं तो वो आपकी जबान उन वर्ड्स को फिर आइडेंटिफाई नहीं कर पाती या ज़हन उनको आइडेंटिफाई नहीं कर पाता, जिसकी वजह से आप रिपीट पे रिपीट बात कर रहे होते। तो उनके लिए हमें क्या करना है? सबसे पहले जब आपका अपना फेयर है, सबसे पहला फेयर क्या है? यहां पर आकर खड़े होना, स्टैंडिंग इन फ्रंट ऑफ द ऑडियंस। सबसे बड़ा फेयर। जब आप पब्लिक स्पीकिंग की बात कर रहे हैं तो पब्लिक स्पीकिंग क्या है? आपके अल्फाज। आपके अल्फाज का क्या मतलब है कि कौन सी पहले 3 सेंटेंस जो हैं वो आपको भूलने नहीं चाहिए, रट्टा लगना चाहिए उनका। फर्स्ट 3 सेंटेंसेस, फर्स्ट 3 सेंटेंस ऐसे पक्के हों कि आप आए और आपने किसी को नहीं देखना। सर आप आई कांटेक्ट, किसी भी यहां पे आप खड़े होंगे ना, कोई आई कांटेक्ट। हम जब प्रेजेंटेशंस दे रहे होते थे सर, तो हमारा कोई एक स्टूडेंट जो है वो सामने आ जाता था, तो वो अजीब अजीब आंखें मारी जाएगा, जुबान बाहर निकाल लेगा आपको। सब सर ये देखिए मुझे छेड़ है। अब छेड़ने के साथ क्या है? आप खुद वीक हैं तो आप किसी और के ऊपर अपनी वीकनेस डाल रहे हैं। तो वो आप हाँ, तो वो आपको ये समझ है कि आपको ये पता लगे कि नहीं इसने मुझे ये किया, मैं तो अच्छा भला तैयार था, इसने खराब कर दिया। तो जब इसको खराब करने के लिए आपने दीवार पे एक अपनी जगह पे एक अपना एक आइडिया सोच लें कि मुझे किसी बंदे को नहीं देखना, आई जस्ट वांट टू से एट द एंड ऑफ द डोर, वहां पे जो सामने वाला जो एक एरिया है उसको मैंने स्पेसिफाई कर लिया। और उसको स्पेसिफाई करने के बाद आपने पहले 3 सेंटेंस स्ट्रेट उधर बोल देने हैं सर। इसके अलावा और कुछ नहीं करना सर। पहले 3 सेंटेंस आपने रवानी से बोल दिए तो यू आर द किंग ऑफ द वर्ल्ड सर। सिंपल। इसके अलावा और कुछ नहीं है सर। ये सबसे पहला आपका स्टेज फेयर आप जब खत्म करते हैं वो यही है। और आपकी आंखों में डर है और आप आए यहां पे और ऐसे हैं, हंसा गो यहां पे। अब वो एक्सप्रेशन है, अब एक्सप्रेशन अवाम ने नहीं पकड़ना तो फिर किसने पकड़ना है आपका एक्सप्रेशन? और ऐसी अवाम जो ढूंढ रही होती है कि तुम फाड़ के रखा कि केड़ी नेगेटिव चीज है, तो वो आपको वो अपने सब कुछ मस्टर करना। और मस्टर करके सबसे पहली चीज, पहला सेंटेंस जो मैंने कहा 3 सेंटेंस, प्लीज सबसे 3 सेंटेंस आपने पहले रवानी से बोल दिए। और रवानी से बोलने के बाद एक स्टोरी टेलिंग है। 3 सेंटेंस बोले, 3 सेंटेंस के बाद आपने एक स्टोरी सुनानी है सर। बेशक उसको बना लें, एक थर्ड पर्सन की स्टोरी है कि एक इंसान था, उसने ऐसे किया, उसने ऐसे किया, उसने ऐसे, फिर आप अपने व्यू पॉइंट के ऊपर आ जाए। अब उनके साथ क्या होगा कि जब आपने वो 3 सेंटेंस बहुत अच्छे बोल दिए, पहला कॉन्फिडेंस लेवल, पहला पॉइंट आपका, पहला पड़ाव आपने पार कर लिया। और पहले पड़ाव पार करने के बाद जब सेकंड आया, सेकंड जब ऑडियंस आपके पास और आपके सामने आएगी तो वो होगी आपकी कहानी। आपने अपनी कहानी को पकड़ लिया कि आपने कोई भी ABC बंदा या XYZ बंदे की कहानी सुनाई और उसको कहानी के साथ उसको रिलेट किया टॉपिक के साथ, और उसको कहा कि ये है हमारा आज का टॉपिक। अब टॉपिक के ऊपर व्हेन यू आर देयर, तो उसके बाद आप उसको करते हैं सर डिफाइन। यू डिफाइन दैट टॉपिक। और डिफिनेशन ना गूगल की चाहिए सर, ना विकिपीडिया की चाहिए, ना इंसाइक्लोपीडिया की चाहिए, किसी की नहीं चाहिए, सिर्फ आपकी चाहिए। फॉर एग्जाम्पल मैंने एक दफा पहले भी एग्जाम्पल दी थी सर, कोवी की, स्टीवन कवी कि वो है हाईली इफेक्टिव पीपल, 7 हैबिट्स ऑफ हाईली इफेक्टिव पीपल। अब वहां पे उनमें से आया, उन्होंने साहब ने कहा कि व्हाट डू यू मीन बाय हैबिट?
تو اچانک ذہن کے اوپر ایک آیا, دیٹس ریئل, میرے ساتھ یہ چیز ہو چکی. تو انہوں نے کہا کہ جی ہیبٹ کا کیا مطلب ہے. باقی سب لوگ جو ہے وہ ہیبٹ کی جو ڈیفینیشن ہے وہ بتا رہے تھے. تو میں نے کہا سر HABIT, ہیونگ ابلٹی بلٹ انٹینس ٹریٹس, دیٹ از HA, کیونکہ جب آپ ورڈ کے اندر ہی اس کے میننگ ہیں, ہر لیٹر کو آپ الگ کریں گے تو اس کا میننگ آپ کو نکلے گا. آپ کے اپنے نام کے الگ الگ لیٹر ہیں, اس کا میننگ ہے. So this is what you think of yourself. اور وہ جو ورڈ ہے جو آپ ڈیفائن کر رہے ہیں اس ورڈ کو الگ کر لیں, اردو میں کر لیں, انگریزی میں کر لیں. اس کے بعد جو آپ اس کو ڈیفائن کریں گے وہ ڈیفینیشن سب سے بیسٹ ہوگی, کلوز ٹو یور ہارٹ ہوگی, اور لوگ اس کو مانیں گے. سر وہ مانے, اگر وہ نہیں آپ کے ساتھ ہوگا, اینڈ دس از دا یونیکنیس. اور اگر یہ یونیکنیس آپ نے اپنے اندر بنا لی تو سر وہی والی بات ہے کہ دین یو ول رول ہارٹس. ٹھیک ہے جی. تو یہ ایک آئیڈیا آپ نے اپنے ڈیفینیشن, ہم نارملی کیا کرتے ہیں, یہ جی فلاں ڈکشنری نے یہ کہا ہے تو یہ بات ہے. اٹس ناٹ اباؤٹ, یو نیڈ ٹو کریٹ ہسٹری, تو کریٹ اٹ. اور وین یو آر ہیئر, پہلا اسٹیپ تو کریٹ ہو گیا کہ آپ سارے ادھر ہیں تو ایک بندہ یہاں پہ ہے, تو اس کا مطلب ہے کہ وہ ایک یونیک بھائی ہے یا بی بی ہے تو یہاں پہ کھڑا ہوا ہے, تو کچھ نہ کچھ تو ہے اس کے اندر جو وہ یہاں پہ کھڑا ہے. تو پہلا تو پاس ہو گیا. نمبر 2, آپ نے اپنی آواز بولی, آواز کے ساتھ سلام کیا, آپ کی آواز کی تھرو اتنی ہے that you have impressed people. Number 2. Number 3, 3 sentences آپ نے بولے, 3 sentence without any error, fluent, pass. اس کے بعد defining that point, pass. تو جب یہ آپ نے 4 چیزیں کر لی تو پھر آپ ہوتے ہیں ایسے آپ وہاں پہ کھڑے ہوئے ہیں, اور پھر آہستہ آہستہ یو اسٹارٹ واکنگ. وین یو واک, تو آپ کے واک کے بعد آپ کو نظریں ادھر سے ادھر اپنی طرف ساتھ ساتھ جاتی نظر آتی ہیں. تو اس کا کیا مطلب ہے, دیٹ پیپل آر دیئر ود یو اینڈ دے آر کنیکٹڈ. اور وہ جو کنیکشن ہے, وہ کنیکشن آپ کو سٹارٹ میں نہیں ملے گا. آپ سٹارٹ میں اگر ادھر سے ایسے پھرتے رہیں گے, وہ نہیں ملے گا آپ کے ساتھ. وہ ہر چیز کو آپ نے ایک ٹائم دینا ہے, اور وہ ٹائم, وہ 4-5 چیزیں مل کے وہ ٹائم آپ کریٹ کرتے ہیں. آپ یہ دیکھیں ساری زندگی, بہت سے ایسے استاد ہیں وہ ایک ہی جگہ پہ کھڑے ہوں گے اور اپنی ساری زندگی ادھر ہی گزار دیں گے. یہ ہے, ہمارے بھی استادوں میں بہت سے لوگ ہیں جو یہاں پہ آتے ہیں, وہ ادھر سے ادھر نہیں ہوتے, وہ ادھر کھڑے ہوئے, انہوں نے اپنی بڑے آرام سے بات کی, بہت نالج, وی ریسپیکٹ دیم فار دیٹ نالج. بٹ پوائنٹ از, جب عوام سے بات کرنے کی بات آتی ہے تو جی ڈیفینیشن ہو گئی, اور ڈیفائن کے بعد پھر آپ نے کوئی بھی کسی بھی کوئی زمانے کی کوئی مثال, ہسٹوریکل فیکٹ, کوئی کسی کتاب کا حوالہ, کسی فلم کا حوالہ, کسی کلپ کا حوالہ, کسی پروگرام کا حوالہ, وہ آپ ان کو ساتھ پوائنٹس بنائیں گے تو وہ آپ کو دیٹ وڈ بی دا 5th پوائنٹ, اور وہ آہستہ آپ کے ساتھ اور زیادہ چیزیں آپ کی ڈیولپ ہوتی جائیں گی. پہاڑ بنتا جا رہا ہے اب آپ کا, تو وہ آپ آہستہ آہستہ اور کانفیڈنٹ ہو رہے ہیں. سو آپ نے جب یہ تمام چیزیں کر لیں, جب اس کے کرنے کے بعد پھر آپ آتے ہیں ایکٹیویٹیز کے اوپر. جب آپ نے یہ پوائنٹس بتائے, اپنا 1 یا 2 پوائنٹس آپ نے ایزی کرا دیا, انہوں نے کہا کہ جی یہ میں نے 2 پوائنٹس سمجھائے ہیں, اب ان 2 پوائنٹس کے اوپر لیٹس ہیو این ایکسرسائز آن دیز 2 پوائنٹس. تو اس کے بعد یو گیو دوز ایکسرسائز. یہ میں پریزنٹیشنز کی بات کر رہا ہوں کہ جب پبلک اسپیکنگ, جب ٹریننگ کی بات ہے, لیکن جب آپ عوام کو کر رہے ہوتے ہیں تو عوام کیا سننا چاہتی ہے, پھر آپ اس کے اوپر آتے ہیں. پبلک ڈیمانڈ, وہ نارملی پبلک ڈیمانڈ کے اوپر آ رہا ہے, کیونکہ پبلک اسپیکنگ کو نارملی کچھ لوگ لے رہے ہوتے ہیں ایز اے ٹرینر, ٹریننگ کے سائڈ, کچھ لوگ لے رہے ہوتے ہیں کہ آپ نے لوگوں کو کیسے خطاب کرنا ہے. آپ بہت سے لوگ ہیں, بہت سے سیاستدان آپ دیکھیں گے, ہمارے لیڈرز جب ہیں کہ ان کو کہتے ہیں کہ ان کو صرف اور صرف یہ پوڈیم چاہیے یہاں پہ, جب وہ آ گئے تو وہ کچھ بھی they'll start speaking. اب آتا ہے جو سب سے زیادہ امپورٹنٹ ویو پوائنٹ ہے, وہ یہ ہے کہ جی آپ نے جو انالیسس کرنا ہے, آپ کے انالیسس کن کن پوائنٹس کے اوپر آپ کریں گے. ہاؤ وڈ یو اینالائز دس ٹاپک. اب اینالائز کا مطلب, میرے لحاظ پہ انالیسس جو ہے وہ ہے آپ کا امپیکٹ آن دا سوسائٹی. اس پوائنٹ, جو بھی ہم پوائنٹ کو ڈسکس کر رہے ہیں, اس کا سوسائٹی پہ امپیکٹ کیا ہے. جب سوسائٹی پہ امپیکٹ آتا ہے تو اس کا پتہ لگتا ہے کہ ہاں ہماری سوسائٹی کیسے اس کو لے رہی ہے, اس پوائنٹ کو یا ان ڈسکشن کو, یا جو میں بات کر رہا ہوں اس پوائنٹ کو سوسائٹی کا کیا ویو پوائنٹ ہے. اب سوسائٹی میں
पॉजिटिव नेगेटिव रिलीजियस फैक्टर, सोशल फैक्टर, पॉलिटिकल फैक्टर, हर चीज हर फैक्टर उसके अंदर है. अब आपने उसमें से किस चीज को हाईलाइट करना है ये आपको पता है, वो मैं आपको नहीं बताऊंगा. वो आपको पता है कि यार मैं किस चीज के ऊपर मुझे कमांड है, मैं उसी बात के ऊपर ही बोलूंगा. हम लोगों की सर प्रोनाउंसिएशंस, हमारा नॉलेज, हमारे एक्सपीरियंसेस, हम हर एक के एक डिफरेंट और यूनिक एक्सपीरियंसेस हैं. अगर मैं यहां पे जितने भी लोग यहां पे बैठे हुए हैं, मैं अगर सबकी कहानी सुनना शुरू करूं तो कहीं ना कहीं कोई लाफ्टर्स होंगे, कहीं कुछ दुख होंगे, कुछ स्माइल्स होंगी, कुछ यादें होंगी. ये हर जिंदगी इन सब चीजों का मजमुआ है. और जब आप उन्हीं मजमुओं को बढ़ाते हैं और उनके अंदर आप फन का एलिमेंट ढूंढते हैं, तो देन यू बिकम एन ओरिएटर सर. और हाउ डू यू व्यू थिंग्स डिफरेंटली? यू नीड टू व्यू थिंग्स इन अ डिफरेंट मैनर सर. अभी जितने भी लोगों ने यहां पे मेरे साथ यहां पे आके बात की, क्या था? यू पोर्ट्रेट योर ओन एक्सपीरियंसेस ऑफ लाइफ. अब आपके अपने एक्सपीरियंसेस हैं, अब हमने उन एक्सपीरियंसेस से निकल जाना है सर. अब हमने निकल के दूसरों के एक्सपीरियंसेस देखने. देखें, वी आर इन दिस लाइफ फॉर अनदर अबाउट फॉर कितने सालों से हैं? 30 साल, 40 साल, 20 साल, 50 साल. और हमने सिर्फ एक ही बंदे के बारे में सोचा, वो है मैं खुद. मैं ये चाहता हूं, मेरा ये दिल चाह रहा है, मैं ये करना चाहता हूं, मैं ये कर रहा हूं, मैं. एंड आपको जब भी कभी आप एनालिसिस देंगे तो वो भी मैं ये कहता हूं. सो उठे, लोगों को देखें, दुनिया को देखें कि व्हाट द वर्ल्ड सेज अबाउट यू. और ओरिएंटेशन की सबसे बड़ी सर जो बात होती है वो ये है कि एक तो सबके पास आजकल गूगल इज देयर. आप कोई भी चीज है आप उठा के गूगल कर देते हैं. और बीइंग अ पब्लिक स्पीकर, प्लीज गूगल यूज नहीं करेंगे आप. ये मेरा पहला टिप है सर आपको. क्योंकि जब आपने गूगल यूज कर लिया ना सर, तो कोई भी आएगा तो वो कहेगा हाँ यार ये तो मैंने वहां पे पढ़ा था, ये पूरी स्लाइड तो वहां पे थी. सो यू नीड, व्हेन यू आर स्पीकिंग योर हार्ट आउट, इट मींस यू आर सेइंग समथिंग दैट इज ट्रू, दैट इज मोर क्लोज टू योर हार्ट. एंड दिस इज व्हाट पीपल वांट टू लिसन. सुनना बहुत जरूरी है. और अभी बहुत ज्यादा लोगों के जो सेंटेंस स्ट्रक्चर्स हैं, वो चूंकि अभी हमने लिखे नहीं हुए थे, वो चूंकि अभी हम उसके ऊपर और ज्यादा काम करते, या अगर हम 5-6 दफा उसकी प्रेजेंटेशन शीशे के सामने आके दे चुके होते, थिंग्स वुड हैव मच बेटर, वी हैव गॉन मच बेटर. अच्छी चीजें आपको उनमें सामने से नजर आ रही होती. उसके बाद जो हम हवाले देते हैं, अगर हम कुरान का हवाला दे रहे हैं, अगर हम इकबाल की शायरी का हवाला दे रहे हैं या किसी का भी, तो वो इट शुड बी परफेक्ट, एक्यूरेट. तो अगर वो एक्यूरेट नहीं है तो प्लीज उसको ना दें. क्योंकि देखें, एवरी वर्ड दैट यू अटर, यू आर क्रिएटिंग हिस्ट्री विद दैट. सो प्लीज डोंट जस्ट मेस अप द हिस्ट्री. आपको वो चीजें जरूरी हैं. और एक और चीज जो यहां पे मुझे सामने आकर टेंशन हुई, बहुत कम लोग थे जिनके चेहरे पे स्माइल थी. की फायदा, मैं इन्ना तो 2 घंटे समझाया कि जी तुझे हंसना की फायदा है कि जी आपने व्हेन यू आर हियर, तो वो अचानक सबके अंदर का टीचर जाग जाता है. ये समझ, जब आप यहां पे आते हैं ना, तो एवरीबॉडी, ओह आई एम हियर ऑन दिस रोस्टर, नाउ आई हैव टू बी वेरी सीरियस एंड आई हैव टू शो द वर्ल्ड दैट सीरियसनेस इज द बेस्ट थिंग इन द वर्ल्ड एंड यू नीड टू बी सीरियस. ये आज का दिन है. आज के दिन में आपने अच्छा बोला, बुरा बोला, लोगों ने आपसे बात की, लोगों ने अपना व्यू पॉइंट दिया, आपको क्रिटिसाइज किया, आपको जजमेंटल हुआ आपके लिए, दैट्स इट. अगर वो जजमेंटल, जो वो क्रिटिसिज्म आपके दिल में जगह कर गया है, तो फिर आप मर गए हैं सर. इसका मतलब है कि आप सारी जिंदगी उसी बात को लेके फिरते रहेंगे, ओह यार उस दिन जो काम था ना वो ठीक नहीं हुआ. तो बहुत से काम ऐसे होते हैं जो आप ठीक नहीं होते. पब्लिक स्पीकिंग आपकी पर्सनैलिटी को निगेट करना है सर. अगर आपकी बहुत सीरियस पर्सनैलिटी है तो एक दफा प्लीज एक कॉमिक प्रेजेंटेशन देके जरूर देखें. और अगर आपकी कॉमिक पर्सनालिटी है तो एक दफा एक सीरियस प्रेजेंटेशन देके जरूर देखें. अपने आप को चेंज रोल्स करें सर. सो पब्लिक स्पीकिंग इज ऑल अबाउट ऑब्जर्वेशन, इट्स ऑल अबाउट रीडिंग, इट्स ऑल अबाउट प्रोनाउंसिएशन. हाउ वी प्रोनाउंस थिंग्स बहुत जरूरी है. डियाना के खसम का क्या नाम है? चार्ल्स. ओ भाई चार्ल्स, अल्लाह का वास्ता है, क्या कहां पढ़े? हैले कॉलेज ऑफ कॉमर्स. कॉमर्स. The words matter a lot. Pronunciations do matter.
اگر آپ کا پنجابی ایکسنٹ ہے تو کوئی مسئلہ نہیں ہے, پلیز آپ کا یو ایس پی بن سکتا ہے وہ کہ یار انگریزی بہت اچھی بولتا ہے لیکن پنجابی ایکسنٹ میں ہے یار, کوئی بات نہیں یار, کیا ہے ہماری اپنی زبان ہے, کوئی ٹینشن نہیں. لیکن پلیز be proud of whatever we are. When we need to be the people that you want, that people should get influenced from you. So you need to laugh at your weaknesses. You should have the courage to laugh at your own self. اب آپ لوگوں کی زندگی میں ویلیو کیسے ایڈ کر سکتے ہیں؟ اپنا ویو پوائنٹ لوگ آپ کا کیوں سنیں, اس کا جواب آپ نے دینا. اس وائی کو اگر آپ نے ڈھونڈ لیا تو اس کا مطلب ہے کہ جی the why of public speaking آپ کی زندگی کے اندر یہ پکا ہو گیا, یہ ایک ٹک آپ کا لگ جائے گا. how you take the word differently. دنیا کو ڈفرنٹ دیکھنے کا نام ہی پبلک اسپیکنگ ہے سر. دنیا کو اگر پتا ہے آپ اچھی باتیں کر رہے ہیں, پتا ہے کہ اس نے اچھا یہ والی بات ہی کرنی ہے, اگر آپ نے آخری میں آ کے ٹوسٹ کر دیا ہے وہ مزہ ہے سر. اگر وہ ٹوسٹ نہیں کیا تو خراب ہو جائے گا سر. کلیئر ہے سر, آئیڈیا آپ کو سمجھ آیا؟ اب آپ نے کیا ہے, اگر آپ ایک ہی سمت میں جا رہے ہیں اور آپ کو پتا ہے کہ یار مجھے اس کی کوئی پنچ لائن نہیں مل رہی, ٹوسٹ, ٹرائی ٹو ٹوسٹ یور کنورسیشنز. ایسے کبھی کبھی پھکی بھی جاتی ہے, کوئی مسئلہ نہیں ہے, آپ آہستہ آہستہ آپ کو سمجھ آئے گا, لیکن اس کو ٹوسٹ کرنے کی کوشش کریں. ورڈز ٹوسٹ کیسے ہوتے ہیں, آئیڈیاز ٹوسٹ کیسے ہوتے ہیں, لوگوں کا سیریسنس کی طرف سے فورن کامک پہ کیسے آتے ہیں, کامیڈی سے فورن سیریس پہ آپ نے کیسے جانا ہے, سیریس کے اوپر آپ نے رولانا کیسے ہے. اگر آپ لوگوں کو رلا سکیں اور اس کے فورن بعد ہنسا سکیں تو آپ اپنے آپ کو شاباش دیجیے کہ جگر چھا گیا بھائی, یہ کرنا ہے. تو اگر آپ یہ کر سکتے ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ آپ کے اندر وہ جراثیم ہے کہ دیٹ یو کین بی اے پبلک اسپیکر سر. اور پبلک اسپیکنگ از love. Public speaking is fun. Public speaking comes up with age, it comes up with experience, it comes up with the love that you have. اور اگر آپ کو لوگوں کے ساتھ بات کرنا اچھا لگتا ہے, لوگوں کے ساتھ ملنا اچھا لگتا ہے, لوگوں کی باتیں سننا اچھا لگتا ہے, تو سننے کی عادت پہلی ہے سر, اس کے بعد بولنے کی عادت ہے. So you need to listen a lot. سنیں لوگوں کی کیا بات کر رہے ہیں, and please don't make people judgmental. Don't be judgmental about people. ججمنٹل نہیں ہونا. دنیا میں جو بندی بات کر رہا ہے وہ بہت اچھے ہیں, سب دنیا بہت اچھی ہے, آپ برے ہیں اور آپ دنیا کو اپنے ریفرنس سے دیکھتے ہیں کہ جی یار میں ایک ایسا آدمی جو یہ چیزیں بھی دیکھ رہا ہوں, یہ ٹھیک نہیں ہے, لیکن آئی ایم پریزنٹنگ اٹ ٹو دا پیپل. کم اپ ود سم تھنگ ڈفرنٹ. کوئی لائف کو ڈفرنٹ کریں گے, جب تک آپ کی لائف میں چیز ڈفرنٹ نہیں ہوگی آپ کی گفتگو میں بھی وہی چیزیں ڈفرنٹ نہیں آئیں گی. تو وہ ڈفرنٹ آنا ضروری ہے سر. اف یو آر ناٹ ڈفرنٹ اٹ مینس کہ آپ ان 25-30 لوگوں میں نہیں ہیں جو دنیا کو انفلوئنس کر سکتے ہیں. ان 25-30 لوگوں میں آنے کا مقصد کیا ہے؟ ان کا آنے کا مقصد یہ ہے کہ آپ کو ڈفرنٹ ہونا ضروری ہے. میں ایک بات کہتا ہوں, ایک ریسرچ تھی سر, 1,60,835 لوگ روز مرتے ہیں آن این ایوریج. آپ ہی کا نام کیوں زندہ رہے, یہ آپ نے سوچنا ہے. سو میرا صرف آپ سے صرف اتنی 1 پوائنٹ ایجنڈا ہے صرف پبلک اسپیکنگ کا. دیٹس واٹ آئی سے. اٹس آل اباؤٹ یو نیڈ ٹو سی دا ورلڈ ان اے ڈفرنٹ مینر. پلیز, ابھی آپ کی جتنی پریزنٹیشن تھی سب لوگوں نے پریزنٹیشن اپنی پرسنالٹی کے مطابق دی ہے, اور اگر آپ کو اچھا لگے کہ وہ نہیں, یہ جو میں نے چینج کیا ہے وہ بہت اچھا ہے, تو پلیز اسی کو اپنا لیجیے گا. اور کبھی کبھی لیٹ پیپل انڈرسٹینڈ کہ اصل میں ہے کون یہ بھائی, یا یہ بی بی کون ہے اصل میں, وہ چیز سمجھانا بہت. لیٹ پیپل ٹاک اباؤٹ یو. اٹس ناٹ اباؤٹ یو کہ آپ اپنے بات کریں یار یہ بڑا سیریس آدمی, یار یہ بڑی اچھی گفتگو کرتا ہے, اس کے بعد آپ آگے اس کو دیکھیں کہ یار یہ کیا کر رہا ہے, یہ کیا حرکتیں کر رہا ہے. وی نیڈ ٹو بی ڈفرنٹ. ہم کیوں چلیں اس راہ پر جس راہ پر سبھی چلیں. دا پاس لیس ٹریولڈ از مور ایکسائٹنگ سر. So please, if you want to be a public speaker, travel the path that is less experienced. The road not taken. The road not taken, ji. So it was a pleasure, ji, meeting you all. Thank you very much for your lovely time. And I hope that I have delivered myself and I have made myself clear to you, ji. Thank you very much, ji. Bahut shukriya. Sir, thank you very much, sir. Thank you, sir. Thank you very much.